हालेलुया। एक दफ़ा फिर सब हाजरीन को और जो यहाँ पर नाजरीन हैं उन सब को मैं खुदावंद यीशु के नाम में सलाम पेश करता हूँ, जय मसीह की और शालूम। आज हमारी फ्राइडे प्रेयर मीटिंग है और मैंने आपसे वादा किया है कि हम चंद फ्राइडे हम ख़ास चीज़ों पर गौर करेंगे। ख़ास से मुराद पुराने अहद में की जो स्टोरीज़ हैं हम उनको स्टडी कर रहे हैं और फिर न्यू टेस्टामेंट में जो खुदावंद यीशु मसीह ने पैराबल्स, तमसीलें कहीं, मिसालें कहीं, हम उनको देख रहे हैं। और आज हम देखेंगे न्यू टेस्टामेंट में लूका की इंजील 15वां बाब, बड़ी ही मशहूर पैराबल। एक दफ़ा फिर हम इस पर गौर करेंगे और चंद एक खूबसूरत बातों को हम दोबारा से सीखेंगे और कुछ बातें शायद मेरे लिए आपके लिए नहीं हो सकती हैं, क्योंकि खुदा का कलाम हर वक्त नया ताज़ा है। ये 15वां बाब जो है ये खोए हुओं को ढूंढने के ताल्लुक से है और कितना खूबसूरत है जब कोई खोया हुआ मिल जाता है। हालेलुया। तो हम चंद बातें जो है वो देखेंगे। लूका 15वां बाब उसकी 11वीं आयत से। ये कहानी है, ये तमसील है मुसरफ बेटा, प्रोडिगल सन, मुसरफ बेटा, नाफरमान बेटा जिसको आप कह सकते हैं, पर बाद में वो वापस आया। तो आज हम इस कहानी में से हम देखेंगे लूका 15वां बाब 11वीं आयत से पढ़ें। फिर उसने कहा कि किसी शख्स के 2 बेटे थे। उनमें से छोटे ने बाप से कहा, आए बाप, माल का जो हिस्सा मुझको पहुंचता है मुझे दे दे। उसने अपना मालो मता उन्हें बांट दिया। और बहुत दिन ना गुजरे कि छोटा बेटा अपना सब कुछ जमा करके दूर दराज मुल्क को रवाना हुआ और वहाँ अपना माल बदचलनी में उड़ा दिया। और जब सब कुछ खर्च कर चुका तो उस मुल्क में सख्त काल पड़ा और वो मुख्ताज होने लगा। फिर उस मुल्क के एक बशिंदा के यहाँ जा पड़ा। उसने उसको अपने खेतों में सूअर चराने भेजा और उसे आरजू थी कि जो फलियाँ सूअर खाते थे उन्हीं से अपना पेट भरे, मगर कोई उसे ना देता था। फिर उसने होश में आकर कहा, मेरे बाप के बहुत से मज़दूरों को अफराद से रोटी मिलती है और मैं यहाँ भूखा मर रहा हूँ। मैं उठकर अपने बाप के पास जाऊँगा और उससे कहूँगा, आए बाप, मैं आसमान का और तेरी नज़र में गुनाहगार हुआ, अब इस लायक नहीं रहा फिर तेरा बेटा कहलाऊँ। मुझे अपने मज़दूरों जैसा कर ले। बस वो उठकर अपने बाप के पास चला। वो अभी दूर ही था कि उसे देखकर उसके बाप को तरस आया और दौड़कर उसको गले लगाया और चूमा। बेटे ने उससे कहा, आए बाप, मैं आसमान का और तेरी नज़र में गुनाहगार हुआ, अब इस लायक नहीं रहा कि फिर तेरा बेटा कहलाऊं। बाप ने अपने नौकरों से कहा, अच्छे से अच्छा लिबास निकाल कर इसे पहनाओ और उसके हाथ में अंगूठी और पाँव में जूती पहनाओ और पले हुए बछड़े को ला कर ज़िबा करो, ताकि हम खा कर खुशी मनाएं। क्योंकि मेरा ये बेटा मुर्दा था, अब जिंदा हुआ, खो गया था, अब मिला है। बस वो खुशी मनाने लगे। लेकिन उसका बड़ा बेटा खेत में था। जब वो आकर घर के नज़दीक पहुंचा तो गाने बजाने और नाचने की आवाज़ सुनी।
और एक नौकर को बुलाकर दरियाफ्त करने लगा, ये क्या हो रहा है? उसने उससे कहा, तेरा भाई आ गया है और तेरे बाप ने पला हुआ बछड़ा ज़िबा करवाया है, क्योंकि उसे भला चंगा पाया है। वो गुस्से हुआ और अंदर जाना ना चाहा, मगर उसका बाप बाहर जाकर उसे मनाने लगा। उसने अपने बाप से जवाब में कहा, देख, इतने बरसों से मैं तेरी खिदमत करता हूँ और कभी तेरी हुक्म अदुली नहीं की, मगर मुझे तूने कभी एक बकरी का बच्चा भी ना दिया कि अपने दोस्तों के साथ खुशी मनाता। लेकिन जब तेरा ये बेटा आया जिसने तेरा मालो मता कस्बियों में उड़ा दिया, तूने पला हुआ बछड़ा ज़िबा कराया। उसने उससे कहा, बेटा, तू तो हमेशा मेरे पास है और जो कुछ मेरा है वो तेरा ही है, लेकिन खुशी मनाना और शादमान होना मुनासिब था, क्योंकि तेरा ये भाई मुर्दा था, अब जिंदा हुआ, खोया हुआ था, अब मिला है। आमीन। आमीन। हालेलुया। हालेलुया। ये खूबसूरत तस्वीर है बाप की और बेटों की। पिछले दिनों हमने फादर्स डे सेलिब्रेट किया और हमने चर्चिज़ में और सोशल लाइफ में हमने बहुत सारे पैगामात सुने जो बिब्लिकल वे में थे और बहुत सारे सोशल वे में थे कि बाप की कैसे हम रिस्पेक्ट करें। और ज़्यादातर चर्चिज़ में इस हवाले को पढ़ा गया। तो ये खूबसूरत बाप की तस्वीर है जो खुदा है। यहाँ पर अगर हम बाप को देखें तो ये खुदा है, और बेटों को देखें तो खुदा के दो बेटे हैं। पहलौठा इसराइल है, और इसके दो मतलब लिए जाते हैं। पहलौठा इसराइल है, और पुराने अहदनामे में ये दो बेटे कौन हैं? इसराइल, और सेकंड जूडा, यहूदा का कबीला, ट्राइब ऑफ जूडा, और इसराइल के जो दूसरे कबीले थे। और आज के दौर में ये दो बेटे कौन हैं? आज के दौर में ये पहलौठा जो है ये इसराइल है, और जो छोटा है, जो प्रोडिगल सन जिसको कहा गया है, मुसरफ बेटा कहा गया है, वो कलीसिया है। और ये खूबसूरत तस्वीर हमें नजर आती है कलीसिया की और खुदा की और इसराइल की। खुदा जो बाप है वो हर जगह पे शफीक है, रहम करने वाला है, प्यार करने वाला है, और उसका प्यार, उसकी मोहब्बत गैर मशरूत, अनकंडीशनल है। उसमें शर्त नहीं, कोई शर्त नहीं पाई जाती। ये बाप की मोहब्बत है। हालेलुया। खुदा बाप ने इसराइल से भी प्यार किया, खुदा बाप ने यहूदा से भी प्यार किया। खुदा ने अपनी बरकतें इसराइल को दी, खुदा ने अपनी बरकतें यहूदा को दी, और खुदा ने प्यार कलीसिया से किया और अपनी बरकतों से कलीसिया को भी नवाजा। आज हम इस जवान की तरफ गौर करते हैं अजीजों। ये जवान अपने बाप के घर से कैसे जाता है? यहूदी कल्चर में अगर कोई अपने बाप के जिंदा होते हुए अपने बाप को कहे कि मेरी जायदाद, मेरी प्रॉपर्टी, जो मेरा हिस्सा बनता है मुझे दे दे, ये बाप के लिए शर्मनाक बात मानी जाती थी। पूरे माशरे में, पूरे कल्चर, उनके ये कल्चर में बुरी बात समझी जाती थी, और बाप की ये बेइज्जती का मुकाम था। यहां पर हमें नजर आता है कि इस बाप ने अपने बेटे से कोई उज़र पेश नहीं किया, उसने उसका हिस्सा उसे दे दिया। आज की कलीसिया की तरह हमने खुदा की बरकतों को ले लिया। जब खुदा ने
ہمیں برکتیں اور روح القدس کی نعمتیں دے دیں، گفٹ ہولی اسپرٹ کے اور فروٹس ہولی اسپرٹ کے ہمیں دے دیے، ہمیں نجات دے دی، ہمیشہ کی زندگی دے دی، تب ہم نے اپنا راستہ لیا، خدا کو چھوڑ دیا، باپ کو چھوڑ دیا۔ اور جب ہم خدا کو چھوڑتے ہیں تو کیا حشر ہوتا ہے؟ آپ اس نوجوان کو دیکھ سکتے ہیں، آپ پرانے عہد نامہ میں آدم کو دیکھ سکتے ہیں کیسے آرام سے رہتا ہے۔ یہ مجھے آدم کی دوسری تصویر نظر آتی ہے جو نئے عہد نامے میں یسوع مسیح نے ایک تمثیل کہی۔ آدم خدا کی حضوری سے نکل کے کبھی بھی خوش نہیں ہوا، کبھی بھی سکون سے نہیں رہا، اس کی زندگی سے چین، سکون اور خوشی جاتی رہی۔ عزیزو، جب ہم خدا سے دور ہوتے ہیں، خدا کی حضوری کو چھوڑ دیتے ہیں یا اس کی عزت اور قدر نہیں کرتے، یاد رکھیں جیسے جیسے ہم خدا سے دور جاتے ہیں، دنیا ہمارے اندر آتی جاتی ہے، ہم اتنا ہی خوشی، اطمینان، تسلی، برکت سے محروم ہوتے چلے جاتے ہیں۔ اگر آپ اپنی زندگی میں خوشی دیکھنا چاہتے ہیں، سکون، آرام چاہتے ہیں، تو میرے عزیزو خدا کی حضوری میں آئیے، باپ کی حضوری میں آئیے، آپ ہمیشہ خوش رہیں گے۔ میں اس کی گارنٹی دیتا ہوں، اس کی گارنٹی ہے میرے پاس۔ جب ہم خدا کے حضور ہوتے ہیں تو ہمارا دل خوشی سے بھرا ہوتا ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ اس نوجوان نے یہ غلطی کی، اپنا سب کچھ لیا اور باپ کے گھر کو چھوڑ دیا۔ آج بہت سارے نوجوان، بیٹے بیٹیاں، بزرگ بھی، خدا کے بچے، ایکچولی جو صحیح ورڈ ہے، خدا کے بیٹے بیٹیوں نے خدا کو چھوڑ دیا ہے، انہوں نے اپنا راستہ اختیار کر لیا ہے، وہ جو چاہتے ہیں وہ کرنا چاہتے ہیں۔ آج صبح میری بات ہو رہی تھی امریکہ، میرے ایک دوست ہیں پاسٹر، ان کے ساتھ، تو میں نے پوچھا کہ امریکہ کے کیا حالات ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہاں کے لوگ بڑے نافرمان ہیں، ریبیلینس، اور حد سے زیادہ نہ وہ ملک کے قانون کا کوئی خیال کر رہے ہیں، اور سب سے بڑھ کر خدا کے قانون کا کوئی خیال نہیں کرتے۔ خدا نے اس ملک کو برکتیں دی، اپنا ہاتھ ان پر رکھا۔ تو کہتے ہیں کہ کل آج جو رپورٹ تھی صبح، ادھر تو رات تھی، تو انہوں نے کہا کہ ایک ہی دن میں 10,000 نئے کووڈ-19 کے پیشنٹ جو ہے وہ ایک دن میں نئے کیس امریکہ کے اندر، اتنا بڑی سپر پاور جیسے ملک اتنی مشکل سے گھرا ہوا ہے، اور ہر دن ہم جانتے ہیں کہ سینکڑوں لوگ وہاں پر مر رہے ہیں، پر اس کے باوجود کہ وہ توبہ کریں، خدا کے پاس آئیں، خدا کے حضور گڑ گڑائیں۔ وہ بتا رہے تھے کہ لوگ کلبوں میں جانا پسند کرتے ہیں اور بیچ پہ جاتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں، بس اسی کو وہ زندگی کہتے ہیں، یہی ان کا خدا ہے، ان کی عیش و عشرت، زندگی کے مزے اڑاتے ہیں۔ خدا کی حضوری سے نکل کر عزیزو دکھ اور تکلیف ہے۔ آدم سے اگر کوئی پوچھ سکتا تو پوچھتا کہ خدا کی حضوری سے نکل کے تجھے کون سی چیز کا سامنا کرنا پڑا، تو پھر وہ آپ کو بتائے کہ کیسی مشکلوں سے اسے گزرنا پڑا جب خدا کی حضوری کو اس نے چھوڑ دیا۔ اس نوجوان نے جب خدا کی حضوری کو چھوڑا تو پہلے تو بری صحبتوں نے اسے گھیر لیا، گناہ کے اندر دھستا چلا گیا۔ جب ہم خدا کو چھوڑتے ہیں اور گناہ کی طرف جاتے ہیں تو خدا کا کلام یاد رکھیں، بتاتا ہے کہ گناہ کی مزدوری موت ہے۔ ہم باپ سے دور ہیں، خدا سے دور ہیں، ہم موت کی طرف جا رہے ہیں۔ اور پھر جو کچھ ہمارا ہوتا ہے وہ سب کچھ ہمارے ہاتھ سے نکل جاتا ہے۔ آدم سے بھی نکل گیا، اس نوجوان سے بھی سب کچھ نکل گیا۔ جس پیسے کی خاطر اس نے باپ کو، اپنے بھائی کو، اپنے گھر کو چھوڑ دیا تھا،
वो पैसा आखिरकार ऐशो इशरत से इसने ज़ाया कर दिया, क्योंकि बाप की हुजूरी से दूर है, बाप की कुर्बत नहीं है, इसलिए सब कुछ ज़ाया कर बैठा। जितनी बरकतें खुदा ने आपको दे रखी हैं, आपको टैलेंट खुदा ने जो दे रखा है, अगर आप इसे खुदा के पास नहीं लेकर आएंगे, ये टैलेंट वेस्ट हो जाएगा, सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। एक दिन वो जो है वो उस पर कांटा लग जाएगा, आपके हाथ खाली रह जाएंगे, और फिर आप अपनी मर्जी के मालिक नहीं रहेंगे, फिर आपको दूसरों की तरफ निगाह करनी पड़ेगी। जैसे ये नौजवान टुकड़ों का मोहताज हुआ। हम जब खुदा को छोड़ते हैं, अपने बाप को छोड़ते हैं, तो मेरे चीज़ों हम टुकड़ों के मोहताज होते हैं, हम दूसरों पे इन्हिसार करते हैं, हम डिपेंड करते हैं दूसरों पर, जैसे ये नौजवान ने। और ये खाने की तलाश में था, खाना भी इसे ना मिला, काम मिला तो क्या काम मिला? सूअर चराने वाला, सूअरों की देखभाल करने के लिए। इतना गंदा सूअरों का रहना होता है आपको, वो अपने ही गंद में, अपने ही फुजला में रहता है। जितना भी उसको नहलाओ वो उसी जगह पर गंदगी में जाएगा, और जितनी बदबू शायद सूअर से आती है और किसी जानवर से शायद ही आती होगी। हमारी ज़िंदगी की रौनक ख़त्म हो गई अगर हम खुदा से दूर हो गए। खुशियाँ जाती रहीं, हमारे अंदर जो खुशबू थी खुदा के प्यार की, उसके कलाम की, वो सब कुछ ज़ाया हो गया। अब हम इस नौजवान को देखते हैं, ये सूअर चुराता है। सूअर तो इसराइल में ममनू थे, मना थे, उनको छूना, उनको हाथ लगाना, और ये ऐसी मकरूहात के दरमियान में रहा। जब हम खुदा से किनारा करते हैं, खुदा को छोड़ देते हैं, उसके घर को छोड़ देते हैं, तो फिर हमें हमारी किस्मत कह लें, वो जो है वो फुजला बन जाती है। हमारी किस्मत में दुनिया की गंदगी आ जाती है, रोना आ जाता है, पछताना आ जाता है, कपड़े फट गए, कहाँ शहजादा, और जो फलियां सूअर खाते थे वही इसको मिलती थी, वो भी नहीं मिलती थी, लिखा कि वो भी नहीं उसको मिलती थी। खुदा के हुजूर से निकल के मेरे जीजों हमारा 100% ही नुकसान है, 100% नुकसान है। इसलिए खुदा के हुजूर वापस आए। इसने एक अक्लमंदी की बात की, इससे ख्याल आया कि मेरे बाप के घर में तो नौकर भी बहुत अच्छा खाते पीते हैं, इतना खाना उनको मिलता है। हालेलुया। जो खुदा बाप की खिदमत करते हैं, जो खुदा की नौकरी करते हैं, मेरे जीजों उनको किसी चीज़ की कमी नहीं है। हालेलुया। हालेलुया। यीशु ने अपने शागिर्दों को क्या कहा था? अपने हाथ में सिर्फ लाठी लेना है, और कोई चीज़ यीशु मसीह ने नहीं कहा लेके जाने को। पानी लेना, बस लाठी लेना और बस जाना, खिदमत करना। ये एक दो चीज़ें यीशु मसीह ने कही, किसी चीज़ की कमी शागिर्दों को कभी नहीं आई। आप कहीं नहीं देखेंगे कि पतरस के घर का किराया रुक गया हो, है? वो जो टैक्स देते थे अपनी गवर्नमेंट को टैक्स ना दिया हो, कहीं ऐसा नहीं है, कहीं नहीं नजर आया कि वो मोहताज हुए। अगर आप बुक ऑफ एक्ट इमाल की किताब अब देखें, रसूलों के कर्तव्य दूसरे बाब को देखें, तो वहाँ पर लिखा है कि किसी को किसी चीज़ की हाजत नहीं थी, सब चीज़ें बड़ी ज़्यादा थी, इफरात के साथ थी, सब कुछ था उस कलीसिया के पास जो यीशु के पास आए, खुदा के पास आए। पर इस नौजवान को देखते हैं कि जब ये बाप से दूर हुआ तो सब कुछ ही जो इसके पास था हो जाता रहा, अपने बाप की परवाह नहीं की। हम भी अपने बाप का दिल तोड़ चुके हैं, खुदा बाप का दिल, पाक रूह को बड़ी दफ़ा हम रंजीदा कर चुके हैं, यीशु को दोबारा हम दुख देते हैं। इस नौजवान ने अक्लमंदी की, आप भी अक्लमंदी कीजिए। अक्लमंदी क्या है? उसने कहा कि मैं अपने बाप के घर दोबारा जाऊंगा, वापस जाऊंगा, उसे कहूँगा कि मुझे अब बेटा ना समझ, नौकरों की तरह रख ले, नौकर बना ले,
कम से कम मुझे रोटी तो मिले, थोड़े मुनासिब कपड़े मुझे मिल जाएं पहनने के लिए। आप भी सोचिए और खुदा के पास वापस आए। तौबा का अभी वक्त है, अभी आपके पास वक्त है। जो लोग बरगश्ता हो गए, बैकस्लाइड हो गए, दोस्तों, अजीज़ों, मेरे भाइयों और मेरी बहनों, वापस आने का वक्त है। अब ज़रूरत नहीं है कि आप सुअरों के दरमियान में पड़े हैं, गंदगी गुनाह में पड़े रहें। वक्त वापस आने का है। जब आप वापस आते हैं, ये नौजवान जब वापस आया, कपड़े तो फटे थे, जूती इसकी कोई थी नहीं इसके पाँव में, अंगूठी किसी वक्त होती थी इसके पास अच्छी, वो भी जाती रही, सब कुछ जाता रहा, कपड़े गंदे और जो फटे हुए कपड़े, और उनमें से सूअरों के गंद की बदबू आती थी। बाप हर रोज उसका इंतजार करता था। आपका और मेरा बाप हर रोज इंतजार करता है। यीशु ने कहा, मैं दरवाजे पर खड़ा हुआ खटखटा, देख मैं दरवाजे पर खड़ा हुआ, अगर कोई मेरी आवाज सुने तो मैं उसके साथ अंदर जाऊंगा और उसके साथ खाना खाऊंगा। तो बाप हर रोज इंतजार करता है। बाप दूर ही से अपने बेटे को देख के, लिखा कि दौड़ कर जाता है। याद रखें कि इस्राइल जो है वो अपने कानूनों के बड़े सख्त हैं, उनका कल्चर बड़ा सख्त है। और इस्राइली कल्चर में, यहूदी कल्चर में स्पेशली, जो बुजुर्ग लोग थे, बूढ़े लोग थे, उनका भागना दौड़ना शर्म की बात समझा जाता था। अगर कोई बुजुर्ग दौड़े और भागे तो ये शर्म की बात थी उनके लिए। पर इस शख्स ने इस बात की परवाह नहीं की, ये दौड़ा गया, क्योंकि और भी वजह थी कि अगर एक और कल्चर था इनका कि अगर ऐसा कोई नौजवान आ जाए जिसने अपने बाप से, अपने ख़ानदान से रिश्ता तोड़ लिया हो, अपना हिस्सा ले लिया हो, तो उसको बाहर ही यहूदी लोग संसार करते, मार देते, पत्थरों से मार देते। ये भी उनका कल्चर था। दो बातों की उसने ख्याल नहीं किया। एक तो ये कि वो बूढ़ा है और उसका दौड़ना भागना शर्म की बात है, उसका बेटा वापस आ रहा था। आज अगर हम खुदा के पास आते हैं तो मेरे जीजो, हम उसकी तरफ रजू होते हैं, वो हमारी तरफ रजू होता है। हालेलुया। आप जब फैसला कर लेते हैं तौबा करने का, बुराई को छोड़ने का, दुनिया को छोड़ने का, तो मेरे जीजो, खुदावंद कभी भी आपको रद्द नहीं करेगा। वो आपके गुनाह माफ करने के लिए तैयार है। सेकंड, वो आपको बचाने के लिए आएगा। जैसे ये शख्स खुद भाग कर गया कि कहीं दूसरे इस पर हमला करके इसको मार ना दें, मेरे बेटे को जख्मी ना कर दें, आपका और मेरा बाप हमें गले लगाएगा। और लिखा है कि उसने उसे गले लगाया। हालेलुया। गहरी मोहब्बत में हमें ले लेगा जब हम उसके पास वापस आएंगे। आप इस बात को ना देखें आपकी हालत क्या है, अपनी कंडीशन को ना देखें, खुदा के फजल को देखें, उसके फजल को देखें, उसके ग्रेस पर नजर करें, उसके अनुग्रह पर नजर करें। अपने गुनाहों को ना देखें, अपनी शर्मिंदगी को ना देखें, आप तौबा करें और उसके पास वापस आ जाए। वो आप पर फजल करने के लिए तैयार है। हालेलुया। वो आपको गले लगाएगा, वो आपको चूमेगा। गले लगाना, चूमना, ये गहरी मोहब्बत का इजहार है। हालेलुया। और खुदा से बढ़कर हमें कौन प्यार कर सकता है। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी, उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी। फिर क्या बाप ने क्या कहा? इसने तो कहा कि तू मुझे मजदूरों जैसा कर ले। तो लिखा है कि बाप को उस पर तरस आया, उसे चूमा। बेटे ने यह भी कहा कि बाप मैं तेरा और खुदा की नज़र में गुनहगार हूं। वाकई ये गुनाह समझा जाता था और है आज भी ये गुनाह वैसा ही है।
خدا کی نظر میں اور باپ کی نظر میں یہ گناہ تھا، اس لیے اسرائیل کے قانون بڑے سخت تھے۔ باپ نے کیا کیا؟ باپ نے نوکروں کو حکم دیا کہ اچھے سے اچھا لباس اسے دو۔ اور یہ کون سا لباس تھا؟ جو باپ کا اپنا لباس تھا۔ جو لیڈر ہوتا تھا گھر کا ہیڈ، اس کے پاس سب سے اچھی پوشاک ہوتی تھی اور مہنگی، شاندار۔ اس نے سب سے شاندار پوشاک جو اس کی اپنی تھی وہ اپنے بیٹے کو دی۔ اور یہ پوشاک جو ہے یہ رائچسنس، یہ راست بازی کا لباس ہے، یہ پاکیزگی کا لباس ہے، یہ پوترتائی کا لباس ہے جو خدا نے اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو دیا ہے۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ وہ کبھی بھی ہمارے گناہوں کے مطابق ہم سے سلوک نہیں کرتا۔ زبور 103 پڑھے، ہم گاتے بھی ہیں، جہی ساڈی ہے بریائی تیہا سلوک نہ کردا، ساڈے پاپا وانگر سانو بدلہ نہیں دیندا۔ ہاللیلویہ، بولیے ہاللیلویہ۔ لباس کہتا کہ اچھے سے اچھا لباس، اپنا لباس ہمیں دے دیا، اپنی راست بازی خدا نے ہمیں دے دی، اپنی رائچسنس ہمیں دے دی۔ ہاللیلویہ۔ سیکنڈ، اس کے ہاتھ میں انگوٹھی۔ کیا کرو؟ انگوٹھی کیا کس چیز کو ظاہر کرتی ہے؟ انگوٹھی 2 چیزوں کو ظاہر کرتی ہے۔ ایک تو رشتہ، جب آپ دیکھتے ہیں شادی ہوتی ہے تو لڑکی لڑکے کو انگوٹھی پہناتی ہے، لڑکا لڑکے کو انگوٹھی پہنا کر اپنے آپ کو اس کے سپرد کر دیتا ہے، دوسرے کے اختیار میں دے دیتا اور ان کا رشتہ ہو جاتا ہے۔ ہمارا خدا سے جو رشتہ ٹوٹا تھا وہ رشتہ آج جڑ چکا ہے۔ ہاللیلویہ۔ اب ہم اس کے بیٹے اور بیٹی ہیں، جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے خدا کے فرزند ہونے کا حق بخشا۔ پریز دا لارڈ۔ سیکنڈ جو ہے انگوٹھی جو ہے، رنگ جو ہے، یہ اتھارٹی کو ظاہر کرتی ہے۔ باپ نے اپنی انگوٹھی دی اور خداوند نے ہمیں اختیار دیا ہے۔ یسوع مسیح نے کہا، لوکا کی انجیل اس کے 10ویں باب کی 10ویں آیت کو دیکھتے ہیں تو 10ویں باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع نے کہا، 18ویں آیت کو جب ہم پڑھتے ہیں، 17ویں اور 18ویں آیت کو 10ویں باب کی لوکا کی انجیل 10واں باب اس کی 17ویں اور 18ویں آیت کو، یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو اختیار دیا، سانپوں اور بچھوؤں کو کچلو اور دشمن کی ساری قدرت پر غالب آؤ۔ ہمیں انگوٹھی دی گئی ہے، ہمیں ہمارے ساتھ خدا نے اپنا رشتہ مضبوط کیا جو ٹوٹ گیا تھا، جو ہمارے گناہ کی وجہ سے ٹوٹ گیا تھا۔ یسوع مسیح کے کفارے کے وسیلہ سے، اس کی صلیب کی قدرت کے وسیلہ سے اب رشتہ وہ بحال ہو چکا ہے۔ ہاللیلویہ۔ اور نہ صرف رشتہ بحال ہوا، خدا نے ہمیں اسی مقام پر کھڑا کیا ہے، اپنی پوشاک پہنائی ہے، اپنی انگوٹھی دی ہے، رشتہ برقرار کیا اور ہمیں اختیار دیا ہے دشمن کی ساری قوت پر، دشمن کی ساری چالوں پر اختیار دیا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ اور آگے ایک اور چیز باپ نے کہا کہ اس کے پاؤں میں جوتی پہنائی جائے۔ پاؤں میں کیا پہنائی جائے؟ جوتی پہنائی جائے۔ یاد رکھیں، ننگے پاؤں جو ہوتے تھے وہ صرف اور صرف غلام رہتے تھے، بیٹے نہیں۔ نوکر جو تھے اور غلام جو تھے وہ جوتی نہیں پہنتے تھے۔ مالکوں کے حضور جو بڑے گھر ہوتے تھے، غلاموں کو تو جوتی ملتی نہیں تھی۔ جب یہ نوجوان اپنے باپ کے گھر سے نکلا، سب کچھ اس کے پاس تھا، جب عیش و عشرت اور باپ کی قربت سے دور ہو گیا تو پاؤں سے جوتی بھی چلی گئی۔ یہ غلام بن گیا، اور غلام بنا تھا تو کسی کے کہنے سے سور چرانے لگا۔ دوستو، عزیزو، پیارو، خدا نے ہمیں بیٹے بنایا ہے،
اور ہمارے پاؤں میں صلح کی تیاری کے جوتے پہنائے ہیں، ہم سے صلح کر لی ہے۔ آؤ اپنے باپ سے صلح کریں، اپنی غلطیوں کا اعتراف کریں، معافی مانگیں اور واپس خدا کے پاس آئیں۔ باپ کے پاس بہت کچھ ہے جو آپ کو دینا چاہتا ہے، وہ پہلے بھی آپ کو برکت دے چکا ہے، اس کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں۔ آپ سوچتے ہیں کہ آپ نے اپنا حصہ لے لیا ہے، پر ابھی بھی بہت ساری برکتیں آپ کے لیے ہیں اگر آپ اپنے آپ کو اپنے باپ کے ہاتھوں میں دے دیں گے۔ آگے ہم بڑھتے ہیں، اس سٹوری کو دیکھتے ہیں، اور بہت ساری چیزیں ہیں، پر میں یہیں پر سٹاپ کروں گا اور اب سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس کہانی کو، اس تمثیل کو اپنی زندگی میں اپلائی کریں اور اس مصرف بیٹے کو اپنی جگہ رکھ کے دیکھیں۔ میری بیٹیوں، میری بہنوں، میری ماؤں، میرے بھائیوں، میرے عزیزوں اور بزرگوں، آپ سب سے ریکویسٹ ہے اس مصرف بیٹے کی جگہ اپنے آپ کو رکھیں اور خدا باپ کو اس باپ کی جگہ پہ رکھ کے دیکھیں۔ جب آپ اس کے پاس آئیں گے تو کیسی خوشی آپ کی زندگی میں آئے گی، اور نہ صرف آپ کی زندگی میں خوشی آئے گی بلکہ خدا بھی اس سے خوش ہوگا۔ کیا خوبصورت بات لکھی ہے۔ اکثر لوگ کہتے ہیں، میں اس بات پہ آخر کروں گا، میں ہمیشہ سب کو بتاتا ہوں، اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ایک گناہ گار کے توبہ کرنے سے آسمان پر کیا ہوتا ہے؟ فرشتے خوشی کرتے ہیں۔ لوگ ایسے کہتے ہیں، بائبل میں یہ نہیں لکھا۔ یہ اسی باب میں، لوکا 15ویں باب میں یہ آیت لکھی ہے، میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں 15واں باب، اس کی 10ویں آیت۔ میں تم سے کہتا ہوں کہ اسی طرح ایک توبہ کرنے والے گناہ گار کے باعث خدا کے فرشتوں کے سامنے خوشی ہوتی ہے۔ خدا کے فرشتوں کے سامنے خوشی ہوتی ہے۔ فرشتے خوشی نہیں کرتے، فرشتے خوشی کا حصہ بنتے ہیں، اس خوشی میں شامل ہو جاتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ اور یہ خوشی کون کرتا ہے؟ فرشتوں کے سامنے کون ہے؟ ہمارا خدا باپ، خدا بیٹا جو اس کے ساتھ اس کے تخت پر بیٹھا ہے، اور خدا پاک کی حضوری ہے۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ جب بیٹا واپس آتا ہے تو باپ کو خوشی ہوتی ہے۔ فرشتوں کا تو کوئی بیٹا نہیں گیا تھا، بیٹا تو خدا کا گیا تھا۔ آدم، میں اور آپ خدا سے دور ہو گئے۔ جب ہم اس کے پاس واپس آ جائیں گے تو میرے عزیزو خدا بڑی خوشی کرے گا، ایسی خوشی ہوگی، خدا کا ایسا جشن ہوگا تیرے توبہ کرنے سے، تیرے معافی مانگنے سے۔ فرشتے اس خوشی سے جھوم اٹھیں گے، اس خوشی کا حصہ بن جائیں گے۔ ہاللیلویہ۔ آؤ سب خدا کے حضور آ جائیں اور اس بات کو یاد رکھیں، ابھی بھی بہت ساری برکتیں آپ کے لیے خدا کے پاس ہیں۔ برکتوں کا اینڈ نہیں ہوا، برکتیں ختم نہیں ہوئی۔ ہاللیلویہ، آمین۔